सरवर मामा ने खुशी में मिठाई बांटना शुरू कर दी, मगर मुझे तो जैसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता था। मेरे एहसासात को ना सरवर मामा, ना ही दिलदार मामा, ना बख्तियार मामा जानते थे, और नायला मामी को देखे हुए कितने दिन हो गए थे। सरवर मामा से अपना दुख छुपाते हुए मैं ऊपर से मुस्कुरा रहा था। सरवर मामा ने मेरे पास होने की खबर सारे गांव को सुना दी, और जब तीनों मामा साथ बैठकर खाना खा रहे थे तो दिलदार मामा ने कहा, भैया, शेरू इतने अच्छे नंबर्स के साथ पास हुआ है, पूरे स्कूल में फर्स्ट आया है। मैं तो कहता हूँ हमें शेरू को और आगे पढ़ने देना चाहिए। बख्तियार मामा, दिलदार भैया ठीक कह रहे हैं बड़े भैया, शेरू को आगे पढ़ने देना चाहिए। सरवर मामा, मुझे तो खुशी होगी अगर ये आगे पढ़े तो। इसके स्कूल के प्रिंसिपल भी कह रहे थे कि इसे आगे पढ़ने दूँ। तुम क्या चाहते हो शेरू? मैं आगे पढ़कर क्या करूँगा मामा? आहर खेतों में ही तो काम करना है, तो अभी से वही देखता हूँ। दिलदार मामा, खेतों की फिक्र करने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है, हम हैं ना उसके लिए। अब तू हमारी खुशी के लिए आगे पढ़ और हमारा नाम रोशन कर। हमारा इतना कहना तो मानेगा ना सरवर मामा? बेटा, मेरी दिली तमन्ना है कि तुम खूब पढ़ो और हमारा नाम रोशन करो। क्या तुम मेरी ये तमन्ना पूरी नहीं करोगे? सरवर मामा को मैं कैसे इनकार कर सकता था, मगर सच्चाई तो ये थी कि अब मेरा दिल किसी काम में भी नहीं लगता था। मेरे सारे सपने टूट चुके थे और ज़िंदगी मुझे एक बोझ सी लगने लगी थी। शायद इस सब के पीछे मायरा मामी और दीबा मामी ही थी। उन्होंने ही दिलदार मामा और बख्तियार मामा से कहा होगा मुझे कॉलेज भेजने के लिए, ताकि मेरा ध्यान महवे से हट जाए। मैंने सरवर मामा की बात तो मान ली थी, मगर अब कॉलेज देखने के लिए शहर जाने की ज़रूरत थी। दिलदार मामा मुझे अगले दिन मोटरसाइकिल पर बिठाकर शहर ले गए कॉलेज देखने के लिए। शहर में 5 कॉलेज थे, जिनमें से एक गवर्नमेंट का था, एक सिर्फ लड़कियों के लिए था, 3 प्राइवेट कॉलेज थे। दिलदार मामा ने अपने किसी जान पहचान वाले से पता किया था कि सबसे अच्छा कॉलेज कौन सा है, इसीलिए वो मुझे सीधा वहीं ले गए। कॉलेज बहुत ही बड़ा था और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बिल्डिंग डिज़ाइन थी। ये टाइम क्लास का था, मगर फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेने वाले कुछ लड़के लड़कियां फॉर्म लेने आए हुए थे। दिलदार मामा मुझे साथ लेकर गए और मेरे लिए एक फॉर्म खुद ही ले आए। फॉर्म लेने के बाद हम घर आ गए। घर में सब कॉलेज के बारे में पूछने लगे, जिसका जवाब दिलदार मामा ही देते रहे। दिलदार मामा, भैया, मैंने पता किया है, ये कॉलेज सबसे अच्छा है और पूरे मुल्क में इसके अच्छे कॉलेजेस में नाम आता है। लोग तो अपने बच्चों का एडमिशन इस कॉलेज में करवाने के लिए कितनी भाग दौड़ करते हैं। मैंने अपने दोस्त से बात की है, उसकी एक प्रोफेसर के साथ अच्छी दोस्ती है। शेरू का एडमिशन उस कॉलेज में हो जाएगा। सरवर मामा, ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन एडमिशन में और पढ़ाई में कितना खर्च आएगा? दिलदार मामा, वो आप मुझ पर छोड़ दो, मैं देख लूँगा। मेरे पास लाख रुपए अलग से पड़े हैं, जो शेरू के एडमिशन और पढ़ाई के लिए काफ़ी होंगे। वैसे भी फॉर्म पर लिखा ही है कि इसकी साल की फ़ीस 30,000 है। सरवर मामा, 30,000? यहाँ स्कूल में तो इतने नहीं लगते थे। दिलदार मामा, भैया, वो कॉलेज है, वो भी प्राइवेट, इतना तो होगा ही। यूं ही बातों बातों में सब ने मिलकर खाना खाया। आज मैं बहुत दिनों के बाद सबके साथ खाना खाने बैठा था, और इसी वजह से नायला मामी अपने कमरे से नहीं निकली। मैंने जल्दी से खाना खाया और अपने कमरे में चला गया। फॉर्म जमा करवाने के लिए अभी 1 हफ्ता बाकी था, और इस 1 हफ्ते में मैं खुद को कॉलेज जाने और आगे पढ़ाई करने के लिए समझाता रहा। इस दौरान गामा ने भी मुझे अखाड़े में वापस आने और कसरत करने के लिए समझाया। दीबा मामी, मायरा मामी और राजू हर वक्त मेरा दिल बहलाने में लगे रहते थे, जिसकी वजह से काफ़ी हद तक मैं संभल चुका था। मगर नायला मामी के साथ मेरा रिश्ता टूट सा गया था। ना कभी वो मेरे सामने आती, ना मैं उनके सामने जाता। आखिर एडमिशन का दिन भी आ गया और मैं दिलदार मामा के साथ कॉलेज में एडमिशन लेने चला गया। कॉलेज में एडमिशन लेने वालों की लाइन लगी हुई थी। कॉलेज की पार्किंग में एक से एक बड़ी बड़ी गाड़ियां खड़ी हुई थीं, जिसका मतलब ये था कि इस कॉलेज में शहर के सब अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते होंगे।
ہم دونوں موٹر سائیکل پر گئے تھے اور ہماری ڈریسنگ بھی گاؤں والی تھی، جبکہ یہاں سب لوگ ماڈرن تھے۔ ماما نے اپنے دوست سے پہلے ہی بات کر لی تھی اور وہ کالج میں ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ دلدار ماما کے دوست ہمیں کالج کے ایک پروفیسر کے پاس لے گئے۔ ماما کا دوست: سر، یہ ہے میرا دوست دلدار اور یہ ہے ان کا بھانجا شیرو، اسی کا ایڈمیشن کروانا تھا ہم نے۔ پروفیسر: کتنے مارکس آئے تھے بیٹا تمہارے؟ شیرو: جی سر، 80%۔ پروفیسر: مارکس تو اچھے ہیں، لیکن آپ کو تو پتہ ہی ہوگا یہ کالج شہر کا سب سے اچھا کالج ہے۔ ہر کوئی اپنے بچے کو یہیں پڑھانا چاہتا ہے۔ یہاں پر یا تو وہ بچے پڑھتے ہیں جو پڑھائی میں سب سے زیادہ انٹیلیجنٹ ہو، یا پھر وہ جن کے بڑے کالج کو بہت سارے عطیات دیتے ہیں۔ دلدار ماما: ہم سمجھے نہیں سر، عطیات سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ پروفیسر: دیکھیں بھائی صاحب، برا مت ماننا، مگر اس کالج کا اپنا نام ہے، اسٹینڈرڈ ہے، اسی لیے ہر کوئی اس میں ایڈمیشن لینے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ کالج بورڈ کی ایک پالیسی ہے، جو پڑھائی میں بیسٹ ہوتے ہیں ان کو مارکس کے حساب سے ایڈمیشن مل جاتا ہے، چاہے وہ غریب ہی کیوں نہ ہو۔ کالج کی طرف سے انہیں اسکالرشپ مل جاتی ہے اور ان پر فیس کا بوجھ نہیں پڑتا۔ اس کے علاوہ بکس بھی فری میں مل جاتی ہیں، اور ان کے مارکس کم ہوں ان کو فارمیٹ کے حساب سے جگہ ملتی ہے۔ مگر اس میں جو شہر کے بڑے بڑے رئیس ہیں وہ کالج کو بھاری عطیات دیتے ہیں اپنے بچوں کو ایڈمیشن دلانے کے لیے۔ اس حساب سے یہاں پر یا تو وہ بچے پڑھتے ہیں جو ذہین ہوتے ہیں یا وہ جو بہت امیر ہوتے ہیں۔ دلدار ماما: سر، شیرو کا ایڈمیشن تو ہو جائے گا نا؟ پروفیسر: دیکھیں، میں صاف صاف بات کروں گا، آپ کے بھانجے کے مارکس اتنے زیادہ نہیں ہیں کہ اسے اسکالرشپ ملے۔ یہاں تو 99% والے بھی بیٹھے ہیں، آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ کالج کو عطیات دیں تو شاید بات بن جائے۔ دلدار ماما: کتنا عطیہ دینا ہوگا سر؟ پروفیسر: کم سے کم 2 لاکھ تو چاہیے ہی ہوگا۔ دلدار ماما: 2 لاکھ؟ ماما کا دوست: سر، دلدار میرا خاص دوست ہے، پلیز آپ کوئی راستہ نکال لینا۔ پروفیسر: سوری مائی ڈیئر فرینڈ، ایڈمیشن کے معاملے میں کیا، کوئی بھی پروفیسر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ ہاں، اگر آپ عطیات ایک بار میں نہیں دے سکتے تو میں اس میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ آپ قسطوں میں دے دیجیے گا، جیسے آدھے ابھی دے دو، آدھے بعد میں۔ میں چپ چاپ سب کی باتیں سن رہا تھا۔ میں جانتا تھا اتنا پیسہ دینا ہمارے بس میں نہیں، اس لیے میں نے دلدار ماما کو اشارہ کیا اٹھنے کا۔ دلدار ماما: میں تو بڑی امیدیں لے کر آیا تھا آپ کے پاس سر۔ خیر، اب ہم چلتے ہیں۔ ہم آفس کے باہر آ گئے، مگر ماما کا دوست اندر ہی رک گیا۔ شاید وہ پھر سے ایک بار ٹرائی کرنے کے لیے رک گیا تھا۔ ہم باہر ہی کھڑے تھے کہ ماما کے دوست نے ہمیں پھر سے اندر بلایا۔ پروفیسر: دیکھیں، ہم ایک بار ٹرائی کر کے دیکھ لیتے ہیں، شاید بات بن جائے۔ شیرو بیٹا، مجھے اپنا فارم دکھاؤ۔ میں نے اپنا فارم پروفیسر کو دکھایا اور انہوں نے غور سے چیک کیا۔ پروفیسر: تو تم نے آرٹس سبجیکٹ لینے ہیں، ایسا کرو تم آرٹس بلاک میں ایڈمیشن آفس میں جاؤ، وہاں پر پروفیسر بسرا، پروفیسر شکیل اور کائنات میڈم ہوں گی، جاؤ ان کے پاس اور میرٹ لسٹ میں اپنے مارکس دکھا کر اپنے ایڈمیشن کا پتہ کرو۔ میں فارم لے کر آرٹس بلاک میں چلا گیا، جہاں پر ایڈمیشن آفس کے باہر لائن لگی ہوئی تھی۔ میں بھی لائن میں کھڑا ہو گیا۔